गिनती 32वां बाब जो 42 आयात पर मुश्तमिल है। और बनी रूबिन और बनी जद के पास चौपाइयों के बहुत बड़े बड़े गौल थे। सो जब उन्होंने याजीर और जिलात के मुल्कों को देखा कि ये मकाम चौपाइयों के लिए निहायत अच्छे हैं, तो उन्होंने जाकर मूसा और अली अजर काहिन और जमात के सरदारों से कहा कि अतारात और देबून और याजीर और निमरा और हिस्बून और अलियाली और शिबाम और नबू और बाउन, यानी वो मुल्क जिस पर खुदामंद ने इसराइल की जमात को फतह दिलाई है, चौपाइयों के लिए निहायत अच्छा है। और तेरे खादिमों के पास चौपाएं हैं। सो अगर हम पर तेरे करम की नजर है तो इसी मुल्क को अपने खादिमों की मिरास कर दे और हमको यर्दन पार ना ले जा। मूसा ने बनी रूबिन और बनी जद से कहा, क्या तुम्हारे भाई लड़ाई में जाएं और तुम यहीं बैठे रहो? तुम क्यों बनी इसराइल को पार उतरकर उस मुल्क में जाने से जो खुदामंद ने उनको दिया है बेदिल करते हो? तुम्हारे बाप दादा ने भी, जब मैंने उनको कादिस बढ़ने से भेजा कि मुल्क का हाल दरियाफ्त करें, तो ऐसा ही किया था। क्योंकि जब वो वादिये इसकाल में पहुंचे और उस मुल्क को देखा, तो उन्होंने बनी इसराइल को बेदिल कर दिया, ताकि वो उस मुल्क में जो खुदामंद ने उनको अनायत किया ना जाएं। और उसी दिन खुदामंद का गजब भड़का और उसने कसम खाकर कहा कि उन लोगों में से जो मिस्र से निकल कर आए हैं 20 बरस और उससे ऊपर ऊपर की उम्र का कोई शख्स उस मुल्क को नहीं देखने पाएगा, जिसके देने की कसम मैंने अब्राहम और इसहाक और याकूब से खाई, क्योंकि उन्होंने मेरी पूरी पैरवी नहीं की। मगर युफना कंजी का बेटा कालिब और नून का बेटा यशवा उसे देखेंगे, क्योंकि उन्होंने खुदामंद की पूरी पैरवी की है। सो खुदामंद का कहर इसराइल पर भड़का और उसने उनको बेयाबान में 40 बरस तक आवारा ठहराया, जब तक कि उस पुश्त के सब लोग जिन्होंने खुदामंद के रूबरू गुनाह किया था नाबूद ना हो गए। और देखो, तुम जो गुनहगारों की नस्ल हो, अब अपने बाप दादा की जगह उठे हो, ताकि खुदामंद के कहर शदीद को इसराइलियों पर ज्यादा कराओ। क्योंकि अगर तुम उसकी पैरवी से फिर जाओ, तो वो उनको फिर बेयाबान में छोड़ देगा और तुम इन सब लोगों को हलाक कराओगे। तब वो उसके नजदीक आकर कहने लगे कि हम अपने चौपायों के लिए यहाँ भेड़ साले और अपने बाल बच्चों के लिए शहर बनाएंगे, पर हम खुद हथियार बांधे हुए तैयार रहेंगे कि बनी इसराइल के आगे आगे चलें, जब तक कि उनको उनकी जगह तक ना पहुंचा दें। और हमारे बाल बच्चे इस मुल्क के बाशिंदों के सबब से फसीलदार शहरों में रहेंगे, और हम अपने घरों को फिर वापस नहीं आएंगे जब तक बनी इसराइल का एक एक आदमी अपनी मिरास का मालिक ना हो जाए। और हम उनमें शामिल होकर यर्दन के उस पार या उससे आगे मिरास ना लेंगे, क्योंकि हमारी मिरास यर्दन के इस पार मशरिक की तरफ हमको मिल गई। मूसा ने उनसे कहा, अगर तुम ये काम करो और खुदामंद के हजूर मुसल्ला होकर लड़ने जाओ, और तुम्हारे हथियार बंद जवान खुदामंद के हजूर यर्दन पार जाएं, जब तक कि खुदामंद अपने दुश्मनों को अपने सामने से दफा ना करे और वो मुल्क खुदामंद के हजूर कब्जे में ना आ जाए, तो इसके बाद तुम वापस आओ। फिर तुम खुदामंद के हजूर और इसराइल के आगे बेगुनाह ठहरोगे, और ये मुल्क खुदामंद के हजूर तुम्हारी मलकियत हो जाएगा। लेकिन
اگر تم ایسا نہ کرو تو تم خداوند کے گنہگار ٹھہرو گے، اور یہ جان لو کہ تمہارا گناہ تم کو پکڑے گا۔ سو تم اپنے بال بچوں کے لیے شہر اور اپنی بھیڑ بکریوں کے لیے بھیڑ سالے بناؤ۔ جو تمہارے منہ سے نکلا ہے وہی کرو۔ تب بنی جد اور بنی روبن نے موسیٰ سے کہا کہ تیرے خادم جیسا ہمارے مالک کا حکم ہے ویسا ہی کریں گے۔ ہمارے بال بچے، ہماری بیویاں، ہماری بھیڑ بکریاں اور ہمارے سب چوپائے جیلات کے شہروں میں رہیں گے۔ پر ہم جو تیرے خادم ہیں، سو ہمارا ایک ایک مسلح جوان خداوند کے حضور لڑنے کو پار جائے گا، جیسا ہمارا مالک کہتا ہے۔ تب موسیٰ نے ان کے بارے میں علی عذر کاہن اور نون کے بیٹے یشوا اور اسرائیلی قبائل کے آبائی خاندانوں کے سرداروں کو وصیت کی، اور ان سے یہ کہا کہ اگر بنی جد اور بنی روبن کا ایک ایک مرد خداوند کے حضور تمہارے ساتھ یردن کے پار مسلح ہو کر لڑائی میں جائے اور اس ملک پر تمہارا قبضہ ہو جائے تو تم جلاد کا ملک ان کی میراث کر دینا۔ پر اگر وہ ہتھیار باندھ کر تمہارے ساتھ پار نہ جائیں تو ان کو بھی ملک کنعان ہی میں تمہارے بیچ میراث ملے۔ تب بنی جد اور بنی روبن نے جواب دیا کہ جیسا خداوند نے تیرے خادموں کو حکم دیا ہے ہم ویسا ہی کریں گے۔ ہم ہتھیار باندھ کر خداوند کے حضور اس پار ملک کنعان کو جائیں گے، پر یردن کے اس پار ہی ہماری میراث رہے۔ تب موسیٰ نے اموریوں کے بادشاہ سیہون کی مملکت اور بسن کے بادشاہ اوج کی مملکت کو، یعنی ان کے ملکوں کو اور شہروں کو جو ان اطراف میں تھے، اور اس ساری نواحی کے شہروں کو بنی جد اور بنی روبن اور منسی بن یوسف کے آدھے قبیلے کو دے دیا۔ تب بنی جد نے دیبون اور اتارات اور ایروئیر اور اتارات شوفان اور یازیر اور یکبہا اور بیت نمرہ اور بیت ہاران فصیل دار شہر اور بھیڑ سالے بنائے۔ اور بنی روبن نے حسبون اور الیالی اور کریتائم اور نبو اور بال معون کے نام بدل کر ان کو اور شبما کو بنایا، اور انہوں نے اپنے بنائے ہوئے شہروں کے دوسرے نام رکھے۔ اور منسی کے بیٹے مکیر کی نسل کے لوگوں نے جا کر جلات کو لے لیا اور اموریوں کو جو وہاں بسے ہوئے تھے نکال دیا۔ تب موسیٰ نے جلات مکیر بن منسی کو دے دیا، سو اس کی نسل کے لوگ وہاں سکونت کرنے لگے۔ اور منسی کے بیٹے یائیر نے اس نواحی کی بستیوں کو جا کر لے لیا اور ان کا نام حووت یائیر رکھا۔ اور نوبہ نے کنات اور اس کے دیہات کو اپنے تصرف میں کر لیا، اور اپنے ہی نام پر اس کا بھی نام نوبہ رکھا۔